डाल दी कल्ब में अज़मत मुस्तफ़ा, सैयदी आला हज़रत पे लाखों सलाम। मैं अपनी नस्लों से ये गुजारिश करता हूँ, पूरी उम्मत मुस्लिमा के एक एक फ़र्द से, कि जब तक ज़िंदा रहना मसला के आला हज़रत पे मजबूती से कायम रहना, और अपनी नस्लों को ये पढ़ा देना कि वही शख्स सुन्नी जन्नती है कि जो मसला के आला हज़रत पे अमल करने वाला है। ये हमारी ज़िंदगी का सबसे पहला सबक होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ यहाँ जितने लोग बैठे हैं सारे मसले के आला हज़रत वाले लोग हैं। ऐसा ही भाई, सारे आला हज़रत वाले लोग बैठे हुए है ना। अगर बैठा भी हो किसी और मसलक का तो उठने मत देना, दबा के रखना। कहना बहुत गालियां बकी हैं तुमने हमें, और बहुत बदनाम किया है कि ये बरेली वाले महफिलों में गाली बोलते हैं। आज सुनो कि बरेली वाले अपनी महफिलों में कैसे मदीने वाले की बातें की। हमें अपनी हक्कानियत पे इतना यकीन है कि जो काम वो 40 दिन के चिल्ले में नहीं कर पाते हैं, हमारी जमात का एक आलिम वो 40 मिनट में करके दिखा सकता है। लेकिन सिर्फ इतनी गुजारिश है कि यहाँ किसी भी मकतब फिक्र का बंदा बैठे, किसी भी धर्म किसी भी मजहब का बंदा बैठे, गुजारिश इतनी सी है कि तासुब का चश्मा हटा ले और इंसाफ की ऐनक लगा के बैठे, और ये अहद करके बैठे कि बात सच्ची होगी तो अमल करूंगा इंशाअल्लाह। फिर हमारा ईमान कहता है कि जब महफिल खत्म होगी ना, तो वो किसी भी मसलक का हो उसे ये कहना पड़ेगा, मैं मुजरिम हूँ आका मुझे साथ ले लो, ये रस्ते में है जा बजा थाने। शुक्र है रब ने हमें सुन्नी बरेलवी बनाया है। क्या बनाया है? जोर से बोले, क्या बनाया है? सुन्नी बरेलवी। ये पीछे वाले लोग मुझे लग रहा बड़े पैसे वाले लोग हैं, या फिर बहुत बड़े जमींदार हैं जो बोलने को तैयार नहीं। कई बार ऐसा होता है ना कारी साहब किबला कि सोचते हैं यार सुभान अल्लाह कहना तो गरीबों का काम है, छोटे लोगों का काम है, हम बड़े लोग हैं, हमने पैसे दे दिए जलसे में, यही बड़ी बात है। अब सुभान अल्लाह ये लोग बोलेंगे। याद रखिएगा हुजूर की महफिल में सबको बरकतें नहीं मिलती, बरकतें उसे मिलती हैं जो यहाँ नौकर बन के बैठा करता है। याद रखिएगा, ऐसा नहीं है। कई बार लोग बात करते हैं भाई जलसा हुआ था, होते हैं, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ रहा, जैसे जाते हैं वैसे ही आ जाते हैं, तो ये गलत बात है। यहाँ से खाली चले गए तो क्या हुआ, लोग मदीने से खाली लौट आते हैं, तो क्या मतलब मदीने में मिलता नहीं, मदीने में मिलता नहीं, बोलो कितना मिलता है। ममतों का हाथ उठते ही दाता की देन थी, दूरी कबूल और अर्ज में बस हाथ भर की है, मांगेंगे मांगे जाएंगे मुंह मांगी पाएंगे, सरकार में न लागे न हाजत अगर की है। वो कितना देते हैं? वो इतना देते हैं कि मेरा बरेली का इमाम कहता है कौन देता है, देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा। आज थोड़ी सी मेहनत कर लें, थोड़ी सी इतनी मेहनत कर लें कि गला बैठ जाए, आपका गला बैठ जाए, ताकि घर जाएं सुबह चाय मांगे अम्मी से तो इशारे से मांगे। अम्मी कहे कि आवाज क्यों नहीं निकल रही, तो कहना माँ रात हुजूर के जलसे में गया था, पैसे वाले पैसे लुटा रहे थे, मैं नबी के नाम पे आवाज उठा के। इतनी भी क्या कंजूसी करनी है ना। जब बात हुजूर की हुआ करे ना तो फिर दिल खोल लिया करो दिल। मेरे सामने अक्सर नौजवान रहते हैं, मुझे इस बात की सबसे बड़ी खुशी रहती है। मैं तो चाहता हूँ कि जितने छोटे बच्चे महफिल में आए उतना ही अच्छा होगा, क्योंकि छोटे पौधों को सीधा करने में मुश्किल नहीं होती। अगर कोई पूरा दरख्त हो जाए और टेढ़ा हो जाए तो वो टूट सकता है, सीधा नहीं होता है। और कई बार जब लोग बात करते हैं ना कि जवान जो है बिगड़ गया है, इतना बिगड़ गया है कि नाच गाने की तरफ ज्यादा जाता है, तो मेरा दिल करता है मैं उनके गिरबान पकड़ के लाऊं और यहाँ गर्दन पकड़ के उनकी दिखाऊं कि सुन, एक नाच की पार्टी में कोई 5 साल का बच्चा हो तो बैठा हुआ दिखा 3 बजे, गाने की एक पार्टी में कोई 2 साल का, 5 साल का, 6 साल का बच्चा हो
تو لا کر کے دکھا. میں حضور کی محفل میں تمہیں سینکڑوں چھوٹے بچے رات کو 3 بجے بیٹھے ہوئے دکھا سکتا ہوں. کیا یہ حقیقت تمہیں نہیں بتا رہی ہے کہ جوان حضور سے دور نہیں ہو رہا ہے بلکہ جوان مدینے والے کے قریب ہوتا جا رہا ہے؟ کتنے چھوٹے چھوٹے بچے میرے سامنے بیٹھے. اللہ کی محبتوں کو سلامت رکھے. اور یاد رکھنا دنیا جانتی ہے کہ جو ہر چھوٹے بڑے سے پیار کرتا ہے اسی کو محمد الرسول اللہ کہا جاتا ہے. یہ یاد رکھیے گا. تو میری کوشش یہ رہتی ہے کہ زیادہ تر جوان محفل میں بیٹھیں اور بات سنیں اور سمجھیں تاکہ ہمارے معاشرے میں ایک سدھار پیدا ہو, ایک بہتر دور آئے, ہماری قوم کا بہتر مستقبل بنے. ہم یہی چاہتے ہیں. تو کئی بار نہ پیسے والے یوں بیٹھے رہتے ہیں. بچوں کا کام ہے سبحان اللہ کہنا. یہ کام بچوں کا نہیں ہے, یہ کام دل والوں کا ہے. اور یاد رکھیے گا ہماری بیٹھک میں کوئی ہماری مرضی کے بغیر نہیں بول سکتا. تو آپ کو کیا لگتا ہے حضور کی محفل میں کوئی ان کی مرضی کے بغیر بول سکتا ہے؟ نہیں بول سکتا نا. تو یاد رکھیے گا جب حضور کی محفل میں آئے ہو تو خود بھی سمجھ لو کہ خدائے نہیں ہو, بلائے گئے. آنے کو تو بہت سارے لوگ آ سکتے تھے لیکن کچھ خاص لوگ بلائے گئے ہیں. یہ حضور کا کرم ہے کہ سنانے کے لیے ہم لوگوں کو بلایا ہے اور سننے کے لیے آپ لوگوں کو بلایا ہے. یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی نہیں ہے. کوشش کیجئے گا جب حضور کی محفلوں میں جایا کریں تو محبت کے ساتھ جایا کریں. اور میں جلسہ کرانے والوں سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ ان محفلوں کو اتنا بامقصد بنا دیں کہ ہماری محفلوں میں پڑھے لکھے لوگ بھی شامل ہونے لگ جائیں. کئی بار نہ وہ ہلڑ اتنا ہو جاتا ہے کہ سنجیدہ آدمی سوچتا وہاں جا کے کیا کروں گا, جبکہ اسے یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ سب سے بڑی محفل وہی ہوتی ہے جس میں حضور کا ذکر کیا جاتا ہے. یہ فائنل ہے. آپ یہاں بیٹھے ہیں, اللہ آپ کو اور بڑا بنا دے جتنے بڑے آپ ہیں. یہاں جب بیٹھا کریں تو ان محفلوں کے آداب سیکھ کے بیٹھا کریں. میں دیکھ رہا ہوں کئی بھائیوں کے سر پہ ٹوپی نہیں ہے. آپ ایک بات یاد رکھیں کہ اگر اسکول میں جانے کی ڈریس الگ ہوتی ہے, واچ مین کی ڈریس الگ ہوتی ہے, ہوم گارڈ کی ڈریس الگ ہوتی ہے, ہمارے تھانوں کی پولیس کی ڈریس الگ ہوتی ہے, بارڈر پہ کھڑے ہوئے پہرے دار ہمارے ملک کے فوجیوں کی ڈریس الگ ہوتی ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے حضور کا دین اتنا لاوارث ہے کہ اس کی کوئی ڈریس نہیں ہوگی؟ اس کی بھی اپنی ڈریس ہے. فرق یہ ہے کہ ہم نے وہ ڈریس بھلا رکھی ہے. جب آیا کرو نا محفل میں تو اتنے سج دھج کے آیا کرو کہ بتانے کی ضرورت نہ پڑے. تمہاری سجاوٹ بتا دے یا تو یہ مسجد میں سجدے کرنے جا رہا ہے یا محفل میں نبی نبی کے نعرے لگانے جا رہا ہے. اتنی خوبصورتی کے ساتھ حضور کی محفل میں آیا کرو. تو میں نے یہ کہا کہ حضور کی محفل میں سب آتے ہیں لیکن ملتا سب کو نہیں. وہ کہا تھا کسی نے لوٹ کر آ گیا مکے سے مدینہ میں گیا, جاتا بھی کیسے جب آقا نے بلایا ہی نہیں. تو یہ سب کے حصے نہیں ہوتے. اللہ نے ہمیں یہ محفل عطا کی ہے تو کوشش کریں اس کے آداب سنبھال کے رکھیں گے. ذرا بول دیں یا رسول اللہ. ابھی سب نہیں بول رہے ہیں, ابھی بھی کنجوسی چل رہی ہے.